अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 5 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब का जो बेटा गिरफ्तार हुआ था, आज उसकी ज़मानत मंजूर हो चुकी है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे नात खान ज़ुहैब अशरफी ने तहरीक लबैक कारकुनों के खिलाफ FIR दर्ज करवाने पर माफ़ी मांग ली। और तीसरी बात करेंगे आज़ाद कश्मीर धरने में भी ताजदार ख़त्म नबूवत के नारों की सदाएं बुलंद। और चौथी बात करेंगे अल्लामा फारूकुल हसन कादरी की कैदी वैन से पढ़ा गया कलाम वायरल। और आखिरी बात करेंगे कसूर में अदालती निज़ाम से तंग नौजवान ने जज के स्टेनो को गोली मारकर कत्ल कर दिया। ये 4-5 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक़ और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब का जो बेटा था 9 साल का, जिसको 2 महीने पहले तकरीबन गिरफ़्तार किया गया था। अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब की गिरफ़्तारी से पहले आज अदालत ने उनकी ज़मानत मंजूर कर ली है और उम्मीद की जा रही है कि आने वाले 1 या 2 दिन में उनके जो ज़मानती मुचलके हैं या जो ज़मानती प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब के बेटे मुजाहिद अली को रिहा कर दिया जाएगा। ये तहरीक लबैक पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी है। जो वकला टीम है उन्होंने बड़ी एफर्ट की है कि अल्लामा फारूकुल हसन जो कि मरकज़ी मजलिस शूरा जो है उनके रुकन हैं, उनके बेटे को आज जो है अदालत ने ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म सादर फरमा दिया है। नाज़रीन, अगली बात करते हैं नात खान ज़ुहैब अशरफी ने तहरीक लबैक कारकुनों के खिलाफ FIR दर्ज करवाने पर माफ़ी मांग ली है। मारूफ नात खान ने 2 दिन पहले तहरीक लबैक के 5 कारकुनों के खिलाफ FIR दर्ज करवाई थी, जिसमें ज़ुहैब अशरफी ने मौक़िफ़ अख्तियार किया था कि उन्होंने मुझे जान से मारने की धमकी दी है। आज उन्होंने मुफ्तियान कराम और आम तहरीक लबैक के कारकुनों और वर्करों के सामने माफ़ी मांग ली है और उनका बयान भी सोशल मीडिया पर वायरल है। इनका कहना था कि मुफ्ती साहब ने तमाम भाइयों को यहाँ पर बुलाया है और हमारा मकसद इंतशार फैलाना या एक दूसरे को लड़ाना नहीं था। जो लोग भी पोस्टें कर रहे हैं वो अब पोस्टें ना करें और जिन लोगों ने पोस्टें शेयर कर दी हैं वो डिलीट कर दें। आप लोगों ने भी बड़े होने का सबूत दिया है, माजरत की है। मैं भी आप सब लोगों से माजरत चाहता हूँ। रही बात इस्राइली प्रोडक्ट की, तो आज के बाद हम सब मिलकर इस्राइली प्रोडक्ट का बाइकाट करेंगे। आप उनकी ये वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। नहीं कर सकता, हम भी नहीं कर सकते। ये छोटी सी हमसे गलती भी जो नहीं होनी चाहिए, इंशाल्लाह हम भी इस पे आइंदा एहतियात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मुफ्ती साहब किबला ने जो है वो सारे भाइयों को जो है वो बुला लिया। हमारा मकसद बिल्कुल भी जो है वो इंतशार फैलाना या एक दूसरे को लड़ाना ये नहीं था। और जो लोग इस तरह की पोस्टें भी एक दूसरे की तरफ कर रहे हैं, उनसे भी गुजारिश है कि वो जिन्होंने की है वो भी डिलीट कर दें। इस तरफ से भी उस तरफ से हम सब भाई हैं आपस में। और रही बात बड़े होने का सबूत दिया आप लोगों ने भी कि माजरत की, तो मैं भी अपनी तरफ से जो है वो हुजूर के हर गुलाम से माजरत चाहता हूँ। सब जो है वो आपस में भाई हैं। रही बात जो है वो इसराइली प्रोडक्ट की, इंशाल्लाह तो हम मिलकर इसका बाइकआउट करेंगे। नाज़रीन, अगली बात करते हैं आज़ाद कश्मीर धरने में भी ताजदार ख़त्म नबूवत के नारों की सदाएं बुलंद। ये वो नारे हैं जो तहरीक लबैक का जो मुरीद के धरना था, जो कि इस्लामाबाद एम्बेसी की तरफ जाना था, वो भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोग थे। ताजदार ख़त्म नबूवत
زندہ باد لبیک لبیک یا رسول اللہ کے نعروں کی صدائیں بلند کرتے ہوئے جا رہے تھے، اور ان کا جو مریدکے میں اسٹے تھا، حکومت نے ان کو بٹھایا تھا بات چیت کے بہانے سے، اور وہاں پر ان کو اندھادھند گولیاں مار کر ان کے لوگوں کو شہید کیا گیا، ان کی لوگوں کو زخمی کیا گیا، گم کیا گیا، گرفتار کیا گیا، ان کی لاشوں کی بے حرمتی کی گئی، اور حکومت نے بعد میں یہ کہا کہ ہم نے تحریک لبیک کو ختم کر دیا ہے، اب تحریک لبیک دوبارہ واپس نہیں آ سکتی۔ لیکن آپ لوگ میں آپ لوگوں کو آج ویڈیو دکھاؤں گا، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کشمیر کے اندر جو دھرنا ہے، اس دھرنے میں تاجدار ختم نبوت زندہ باد کی صدائیں آج بھی بلند ہو رہی ہیں، جبکہ حکومت نے پوری کوشش کی مریدکے میں تحریک لبیک کو کچلنے کی اور تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگانے والوں کو کچلنے کی، لیکن وہ اس تنظیم کو، اس پارٹی کو اور یہ نعرہ لگانے والوں کو ختم نہیں کر سکی۔ آپ اس دھرنے کی ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، چلتے ہیں اپنے اگلے موضوع کی طرف۔ علامہ فاروق الحسن قادری کی وین سے پڑھا گیا کشمیر پر تازہ بیان وائرل ہو گیا ہے۔ علامہ فاروق الحسن قادری صاحب آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بہت بڑے نعت خواں ہیں اور تحریک لبیک کے مجلس شورا کے رکن بھی ہیں۔ پچھلے دنوں بھی ان کی کافی ویڈیوز وائرل تھی، جس میں وہ جیل کے اندر سلاخوں کے پیچھے نعت خوانی کر رہے تھے، نعت پڑھ رہے تھے، ان کی ویڈیوز وائرل ہوئی تھیں۔ لیکن آج قیدی وین کے اندر انہوں نے کشمیر پر اپنا جو ہے ایک کلام پڑھا ہے، بڑا ہی دردناک کلام ہے، آپ ان کا یہ کلام ملاحظہ فرمائیں۔ کشمیر ہے محکوم مجبور و فقیر، اللہ کل جسے اہل نظر کہتے تھے ایران صغیر، سینہ افلاک سے اٹھتی ہے آہ سوزنا، مرد حق ہوتا ہے جب مروب سلطان و امیر، آج وہ کشمیر ہے محکوم مجبور و فقیر۔ میری طرف سے شہدائے کشمیر کو لاکھوں سلام۔ جی ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، علامہ فاروق الحسن قادری صاحب کشمیر کے اوپر جو ہے وہ اپنا کلام پیش کر رہے تھے قیدی وین کے اندر سے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی تحریک لبیک کشمیریوں کے ساتھ نہیں ہے، کشمیر کے ساتھ نہیں ہے۔ کافی لوگوں نے کمنٹ بھی پیچھے کیا تھا، لیکن میں نے ان لوگوں کو ہمیشہ بتایا کہ تحریک لبیک پاکستان ہر مظلوم کے ساتھ کھڑی رہی ہے اور کھڑی رہے گی، چونکہ کشمیر کے لوگ بھی اب مظلوم ہیں۔ وہاں پر بھی سانحہ مرید کے برپا ہو چکا ہے، سانحہ ڈی چوک کشمیریوں کے اوپر بھی گزر چکا ہے، اس لیے تحریک لبیک ان کی مدد کے لیے بھی جو ہے وہ آگے ہے۔ میں نے پچھلی ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ جہاں بھی جو زخمی ہیں ان کو خون کی ضرورت پڑ رہی ہے، تحریک لبیک نے اعلان کیا ہے کہ جہاں بھی خون کی ضرورت پڑے گی، تحریک لبیک کے کارکنان وہاں پہنچ کر فوری طور پر خون کا عطیہ کریں گے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف۔ قصور میں عدالتی نظام سے تنگ نوجوان نے جج کا جو اسٹینو ہے اس کو گولی مار دی۔ قصور میں عدالتی نظام سے تنگ آ کر درخواست گزار نے کمرہ عدالت میں گولی چلا کر اسٹاف کو ہی فائر کر کے قتل کر دیا ہے۔ نوجوان درخواست گزار نے کہا کہ کام کاج چھوڑ کر جاتا ہوں، کبھی کہتے ہیں یہ ڈاکومنٹ پکڑو اور جاؤ، اور لمبی تاریخ دے دیتے ہیں۔ ذرا سوچیں، ایک انسان جو مہینوں نہیں سالوں تک جو ہے عدالتوں کے چکر کاٹتا رہتا ہے،
اور صبح سویرے گھر سے نکلتا ہے، جیب میں مشکل سے اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ وہ رکشے کا کرایہ بھی مشکل سے ادا کر سکتا ہے، وکیل کی فیس الگ، عدالتوں کی بھیڑ الگ، اور پھر وہ لمحہ جب جج صاحب کا منشی سرکاری لہجے میں کہتا ہے اگلی تاریخ 8 ہفتے بعد، یہ لمحہ کسی بھی بہادر انسان کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ اور قصور میں بھی آج یہی ہوا، برداشت کی ڈور ٹوٹی تو گولی چلی اور جج کے اسٹینو کی لاش فرش پر پڑی تھی۔ یہ ہمارے عدالتی نظام کے منہ پر ایک تماچا ہے، جہاں لوگ انصاف لینے کے لیے آتے ہیں لیکن مجبور ہو کر وہیں پر جو جج کا عملہ ہے اس کو بھی قتل کر دیتے ہیں۔ تو یہ جج جو ہے ان کے منہ پہ بھی تماچا ہے، جو انصاف کا نظام ہے اس کے منہ پہ بھی تماچا ہے، اور چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے منہ پہ بھی تماچا ہے۔